अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं इकबाल खान उज़ैर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके साथ पर्शियन लैंग्वेज लर्निंग कोर्स के हवाले से एक और व्लॉग शेयर करने लगा हूं और आज का हमारा टॉपिक है गर्दान ज़ुबान फ़ारसी माजी मुतलक। इसको हम इंग्लिश में यूँ कह सकते हैं टेंसेस इन पर्शियन लैंग्वेज पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे अव्वल कि गर्दान होती क्या है। गर्दान के लगवी माना है किसी चीज़ में तब्दीली या तगय्युर लाना। ग्रामर के एतबार से अगर हम इसको समझने की कोशिश करें तो ग्रामर के हवाले से हम ये कह सकते हैं किसी इसम या फ़ेल के सेगे को मुख्तलिफ सेगों में डालना या मुख्तलिफ सेगों में फेरना, तो उसे हम गर्दान कहते हैं। तो पहले हम इसी के साथ जुड़ते हुए ये कोशिश करते हैं समझने की कि फ़ेल क्या होता है और सेगा क्या होता है। फ़ेल होता है, फ़ेल वो कलमा होता है जो जिसमें किसी काम के करने या होना पाया जाए तो उसे हम फ़ेल कहते हैं। और साथ ही जो सेगा होता है, सेगा होता है किसी चीज़ को सांचे में डालना, जैसे हरूफ और हरकत और सकनात के तादाद को एक सांचे में डालना, उसे हम सेगा कहते हैं। जो इसी के साथ इसके बाद जो हमें सीखना है और याद रखना है वो है मस्दर। मस्दर क्या होता है? जैसे हम कहते हैं मस्दर के लगवी माना सर चश्मा फूटना, किसी चीज़ से कोई चीज़ निकलना, तो उसे हम मस्दर कहते हैं। लेकिन मस्दर जो हम फ़ारसी में कहते हैं, जो भी लफ्ज़ फ़ारसी में आप देखेंगे और उसके पीछे दन आता है या तन आता है तो हम उसको मस्दर कहते हैं। तो यहाँ पे हम अब कोशिश करते हैं ज़माने के एतबार से ये जो हमने पहला ही टॉपिक में बता दिया था, ज़िक्र किया था कि हम माजी मुतलक सीखने जा रहे हैं। तो ज़माने के लिहाज से फ़ेल की जो ज़माने के लिहाज से जो अक़साम है वो तीन है। जैसे हम कहते हैं माजी, जैसे हम हाल कहते हैं और जैसे हम मुस्तक़बिल कहते हैं। लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ माजी के हवाले से एक किस्म अभी पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम कहते हैं माजी सादा या हम कहते हैं माजी मुतलक। तो यहाँ पे हम पहले 3 या 4 मस्दर सीखते हैं। पहला मस्दर आप यहाँ पे सीखिए और आपकी स्क्रीन पे जो आपको गर्दान पढ़ाऊँगा और जो अफ़आल या मसादिर सिखाऊँगा वो भी आपकी स्क्रीन पे ख़ुद ज़ाहिर होते हैं। वहाँ से आप इन मसादिर को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। आमदन के माना होता है आना और रफ्तन के माना होता है जाना, और इसी के साथ दवीदन का मतलब होता है दौड़ना। और इसी के साथ हम एक और मस्दर यहाँ पे सीखेंगे खुर्दन के माना होता है खाना। जब हम गर्दान शुरू करते हैं तो गर्दान शुरू करने से पहले हमें ये ख्याल रखना होता है कि हम कौन से वाले ज़माने में किस ज़माने की बात कर रहे हैं और कौन से जो टाइप ऑफ टेंस है वो पढ़ रहे हैं। तो उसी हवाले से हमें गर्दान फ़ारसी में बनानी होती है। जैसे मैंने कहा कि माजी के एतबार से माजी वो ज़माना होता है जो गुज़रा हुआ ज़माना होता है, जो गुज़िश्ता ज़माना होता है, उसे हम माजी कहते हैं। और जो माजी मुतलक होता है, माजी मुतलक वो ज़माना होता है कि जो हमारे करीब होता है लेकिन उसमें हमें मुकम्मल बात का अंदाज़ा नहीं होता कि ये कब हुई थी। इतना अंदाज़ा होता है कि ये करीब में हुई है, या इतना भी अंदाज़ा लगता है कभी कभार जब हम किसी के साथ गुफ्तार करते हैं, बात करते हैं, तो हमें अंदाज़ा लगता है कि इसको थोड़ा सा वक्त बीत गया है। तो सबसे अव्वल हमें 6 सेगे जो फ़ारसी के है तो उनको याद करना है, उनको याद रखना है। सबसे अव्वल हमारा पहला सेगा जो है वो है वाहिद गायब, और उसके बाद दूसरा सेगा है जमा गायब, और उसी के साथ वाहिद हाजिर, और इसी के साथ वाहिद जमा हाजिर, इसी के साथ वाहिद मुतकल्लिम, और उसके आखिर में जो आता है वो है जमा मुतकल्लिम। वाहिद गायब होता है कि जब हम किसी एक बंदे की बात करते हैं जो हमारे करीब नहीं होता। इसी तरह जमा गायब जब हम एक से ज़्यादा लोगों की बात करते हैं जो हमारे पास मौजूद नहीं होते। इसी तरह वाहिद हाजिर जो हमारे सामने बंदा होता है और वो एक होता है। और इसी तरह से जमा हाजिर वो लोग जो हमारे सामने मौजूद होते हैं लेकिन उनकी तादाद एक से ज़्यादा होती है। और इसी तरह से वाहिद मुतकल्लिम जब हम ख़ुद बात करते हैं
تو ہم متکلم کہلاتے ہیں، اور اسی طرح سے جمع متکلم جب ہمارے ساتھ اپنے آپ کے ساتھ ہمارے اور بھی لوگ ہوتے ہیں، اور تو ہم اس وقت جمع متکلم میں ہوتے ہیں، جیسے ہم استعمال اس وقت کرتے ہیں۔ تو پہلا جو مصدر ہم نے یہاں پہ سیکھا، پہلا مصدر سیکھا آمدن۔ تو ہماری فارسی کا اصول ہے، جب ہم کسی بھی زمانے کی جو ہے گردان شروع کرتے ہیں، تو جو ہمارے مصادر ہوتے ہیں تو ہم اس کا نون کاٹتے ہیں۔ تو چلیے ہم پہلے آمدن کا نون کاٹتے ہیں۔ تو ہم نے نون کاٹا تو باقی جو بچا وہ ہے آمد۔ اور جب آمد ہمیں حاصل ہوا، حاصل مصدر جو ہمارا ابھی ہے آمد، جو اس کا معنی نکلتا ہے اردو میں وہ آیا، اور جب ہم وہ آیا اس کا معنی نکالا تو یہ پہلا ہمارا بنا، یعنی یہ کیا بنا؟ ہمارا پہلا صیغہ بنا، جیسے ہم نے کہا واحد غائب۔ اور اسی طرح سے ہمیں یہاں پہ ایک چھوٹی سی فارمولا استعمال کرنی ہوتی ہے اور یاد رکھنی ہوتی ہے۔ جیسے میں ابھی آپ کو یہ فارمولا کہتا ہوں، آپ کو میں یہ فارمولا کہتا بھی ہوں اور سکرین پہ بھی خود ظاہر ہوتی ہے، جیسے ند، یہ، ید، میم، یم۔ اور ہمارے کل 6 صیغے ہیں، اور جو پہلا صیغہ ہمیں خود حاصل ہوتا ہے وہ حاصل ہوتا ہے ہمیں مصدر سے، یعنی کہ جو ہمارا مصدر ہوتا ہے اس کا نون جب کاٹتے ہیں تو پہلا صیغہ ہمیں خود حاصل یہاں پہ ہوا ماضی مطلق میں، اور اس کا معنی بھی ہم نے آپ کو سمجھایا، وہ آیا۔ اسی کے ساتھ اب جو یہ آمد ہے، اس کو آپ یا میں آپ کو خود سکھاتا ہوں کہ آپ اس فارمولا کو اس کے ساتھ جوڑتے جائیے۔ جیسے ہم کہیں گے پہلا آمد اور اس کے بعد آمدن، ہم نے فارمولا سے نون دال نکالا اور آمد کے ساتھ جوڑا تو یہ آمدن بنا، یعنی وہ آئے۔ اور اسی طرح سے آگے بڑھتے ہوئے آمدی، آمدید، آمدم، آمدیم، اور اس کا معنی یہ ہوگا وہ آیا، وہ آئے، تو آیا، آپ آئے، میں آیا، ہم آئے۔ اسی طرح جو ہمارا دوسرا مصدر ہے، میں نے کہا تھا آپ کو رفتن، اور رفتن کا نون جب ہم کاٹیں گے تو وہ بنے گا رفت، اور اسی کے ساتھ ہم اس کی جو فارمولا ساتھ میں جوڑتے جائیں گے وہ بنے گا رفت، رفتن، رفتی، رفتید، رفتم، رفتیم۔ اور اردو میں اس کا معنی ہے وہ گیا، وہ گئے، تو گیا، آپ گئے، میں گیا، ہم گئے۔ اور اسی طرح سے جو میں نے کہا تھا دویدن، دویدن سے جب ہم نون کاٹیں گے وہ بنے گا دوید، اور جب ہم اس کے معنی نکالیں گے وہ دوڑا۔ اور اسی کی طرح سے ہم اس کی فارمولا اس کو ساتھ جوڑتے جائیں گے تو وہ بنے گا دویدند، دویدی، دویدم، دویدید، ہم کہیں گے دویدند اور پھر کہیں گے دویدی، دویدید، دویدم، دویدیم۔ وہ بنے گا آپ کی سکرین پہ جو ظاہر ہو رہا ہے، آپ اس کو ذرا غور سے دیکھیے، وہ یوں بنے گا وہ دوڑا، وہ دوڑے، تو دوڑا، آپ دوڑے، میں دوڑا، ہم دوڑے۔ اور جو آخری مصدر ہے، اس مصدر کو میں آپ پہ ڈالتا ہوں، آپ خود اس پہ مشق کیجئے گا اور کمنٹ بھی کیجئے گا کہ آپ کو یہ مصدر خود سے بنانا اور اس کی گردان ماضی مطلق کی گردان کرنا آئی یا نہیں۔ اور اگلی جو ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ ماضی قریب کے متعلق ہوگی، جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں پاسٹ پریزنٹ ٹینس ہوتی ہے، پاسٹ پرفیکٹ ٹینس جو ہوتی ہے، پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہوتی ہے، اس کے بارے میں اگلا ویلاگ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آخر میں میری آپ سے گزارش ہے، میرے چینل کو لائک کیجئے گا اور کمنٹ بھی کیا کریں، اور ساتھ ہی میں اہم بات جو ہے وہ میری چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اگلی جتنی بھی میں ویڈیوز اپنے چینل پہ لاتا ہوں آپ کو وہ مسلسل اور مستقل ملتی رہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔